यसु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों को खुदावंद की हजूरी में सलाम अर्ज़ करता हूँ। और आज फिर एक नए दिन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ ताकि कलाम की बातों को आपके साथ शेयर कर सकूँ और मैं और आप खुदावंद के कलाम के वसीला से बरकत पा सकें। खुदावंद जो रहीम है, कादर मुतलिक है और अपने लोगों की दुआओं को, इल्तिजाओं को सुनता है और जो हमेशा से अपने लोगों के साथ साथ है, वो हमेशा बरकत देने के लिए तैयार है। फ़क्त हमें ज़रूरत है कि हम उसके पास आएं और उसकी हजूरी में झुकें और उसके नाम को इज़्ज़त और जलाल दें, तब खुदावंद हमें बरकत देगा। सो मेरे अज़ीज़ों, आज का जो टॉपिक है, जो कलाम मुक़द्दस में से हम सीखेंगे, वो है खुदावंद की प्रस्तिश, खुदावंद की इबादत। आज हम कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे यशवा की किताब, उसका 4 बाब और उसकी 14 आयत से हम कलाम मुक़द्दस में से देखेंगे। यहाँ यूँ मरकूम है, पस अब तुम खुदावंद का खौफ रखो और नेक नीयती और सदाकत से उसकी प्रस्तिश करो और उन देवताओं को दूर कर दो जिनकी प्रस्तिश तुम्हारे बाप दादा बड़े दरिया के पार और मिस्र में करते थे, और खुदावंद की प्रस्तिश करो। और अगर खुदावंद की प्रस्तिश तुमको बुरी मालूम होती हो तो आज ही तुम उसे जिसकी प्रस्तिश करोगे चुन लो, ख्वाह वही देवता हों जिनकी प्रस्तिश तुम्हारे बाप दादा बड़े दरिया के उस पार करते थे, या अमूरियों के देवता हों जिनके मुल्क में तुम बसे हो। अब रही मेरी और मेरे घराने की बात, सो हम तो खुदावंद की प्रस्तिश करेंगे। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में से जो हमने हवाला विर्द किया है, जो हवाला पढ़ा है, इसराइली हैं जिन्हें खुदावंद मुल्क मिस्र से आज़ाद करवा कर लेकर आया, वो अपने दरमियान उन देवताओं को लेकर आते हैं जिनसे खुदावंद को नफ़रत है। खुदावंद नहीं चाहता कि वो किसी और माबूद की प्रस्तिश करें और किसी और के आगे झुकें और सजदा करें, क्योंकि सजदों के लायक सिर्फ़ और सिर्फ मेरा खुदा है जो सजदों के लायक है। मेरे अज़ीज़ों, लूसीफ़र जो है, जो खुदा की हजूरी में प्रस्तिश किया करता था, अफजल तरीन था और खुदावंद ने उसे अफजल तरीन मर्तबा दे रखा था। उसके अंदर भी जब मगरूरी आ गई, उसके अंदर भी जब तकब्बुर आ गया, तो उसने इनकार किया। सो मेरे अजीज़ों, खुदा को गैरत आई। खुदा जो गयूर खुदा है, खुदा ने जब देखा कि इसके अंदर तकब्बुर पैदा हो गया है, तो खुदा ने उसे आसमान से ज़मीन पर गिरा दिया। क्योंकि जो भी खुदा के ख़िलाफ़ काम करता है, खुदा के ख़िलाफ़ बोलता है, खुदावंद उसे नीचे गिरा देता है, क्योंकि वो अपने नाम की गैरत रखता है और नहीं चाहता कि कोई और किसी की प्रस्तिश करे। और वो मेरे अजीज़ों उसका साथी है, लूसीफ़र का साथी है, गैर मबूदों के प्रस्तिश करता है और गैर मबूदों के पीछे जाता है, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में भी लिखा है कि गैर मबूदों के पीछे जाने वालों का गम बढ़ जाएगा। तो कोई नहीं चाहता कि मेरी ज़िंदगी में गम आए और मैं गम की ज़िंदगी गुजारूं। सो मेरे अजीज़ों, अगर बाबरकत ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि खुदा हमसे प्यार करे, खुदा हमें नेमतों से नवाजे, खुदा हमें अपने जलाल से भरे, तो मेरे अजीज़ों उसकी प्रस्तिश कीजिए, उसकी इबादत कीजिए। क्योंकि यशवा यहाँ कौम बनी इसराइल से कहता है कि आज ही अपना चुनाव करो कि तुम किसकी प्रस्तिश करोगे। सो मेरे अजीज़ों, फ़ैसला करना है कि हमें किसकी प्रस्तिश करनी है। वो ज़िंदा यशवा जो है कौम बनी इसराइल से कहता है कि फ़ैसला करो, चुन लो, तुम किसे चुनना चाहते। या कि मूसा जब पहाड़ पर गया, खुदावंद से बातें करने को गया, खुदावंद से अहकाम लेने को गया, तो जब नीचे उतरा तो मेरे अजीज़ों उन्होंने अपने लिए माबूद बना लिए। उन्होंने वेट ना किया, उन्होंने इंतज़ार ना किया, बल्कि वो इस सोच में पड़ गए कि शायद अब मूसा वापस आए या ना आए, सो आओ हम बुत बनाएं और उनकी प्रस्तिश करें। सो जब मूसा पहाड़ से नीचे आता है तो वो उन माबूदों की प्रस्तिश करते हैं।
اور میرے عزیزو، موسیٰ جب وہ تختیاں لے کر نیچے اترتا ہے، خدا کے احکام لے کر جب نیچے آتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ قوم بنی اسرائیل جو ہے وہ وہاں پر اپنے لیے بت بنا کر ایک بچڑے کو بنا کر اس کے آگے سجدہ کرتی ہے، خدا کو غصہ آتا ہے اور موسیٰ کو بھی غصہ آتا ہے اور وہ اپنی تختیوں کو توڑتا ہے۔ اور میرے عزیزو، جب وہ اپنی لوہوں کو توڑتا ہے تو وہاں وہ ان سے کہتا ہے کہ تم نے میرا انتظار تک نہ کیا، میں تمہاری خاطر جو ہے وہ پہاڑ پر گیا تاکہ تمہارے لیے خدا سے، جو خدا آپ سے بات کرنا چاہتا ہے، جو خدا تم سب سے جو کہنا چاہتا ہے، میں ان احکام کو لینے کے لیے گیا اور میرا انتظار تک نہ کیا۔ میرے عزیزو، آج بھی ہم اپنی زندگی میں جلد بازی میں فیصلے لے لیتے ہیں، لیکن ہم خدا کا انتظار نہیں کرتے، ہم خدا کی باتوں کا انتظار نہیں کرتے، ہم دیکھتے نہیں کہ خدا کیا چاہتا ہے، ہم اپنی مرضی کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اگر خدا کی یہ مرضی نہیں تو میں اپنی مرضی کو پورا کر لوں۔ لیکن میرے عزیزو، خدا کی مرضی کے بغیر آپ کی زندگی ادھوری ہے۔ خدا کا انتظار کیجئے، مت جلد بازی کیجئے اور خداوند کی پرستش کرتے رہیے، خداوند کے آگے جھکیے، جیسا یشوع نے کہا کہ اب رہی میری اور میرے گھرانے کی بات، ہم تو خداوند ہی کی پرستش کریں گے۔ میرے عزیزو، خاندانی طور پر ہمیں جمع ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں اکٹھے ہونے کی ضرورت ہے کہ ہم خاندانی طور پر اپنے گھرانے میں اس بات کو قائم رکھیں اور کہنے والے بنیں کہ اب رہی میری اور میرے گھرانے کی بات، ہم تو خداوند کی پرستش کریں گے۔ ہماری زندگی میں آزمائشیں آتی ہیں اور ہم وہاں پر کھڑے ہو کر یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب رہی میری اور میرے گھرانے کی بات، ہم تو خداوند کی پرستش کریں گے۔ اور میرے عزیزو، جب ہم ایسا کہیں گے تو خدا ہم سے خوش ہوگا، اور جب خدا خوش ہوتا ہے تو آپ سب جانتے ہیں کہ بلیسنگ کے جو دروازے ہیں وہ یسوع نام سے کھل جاتے ہیں۔ اور میرے عزیزو، وہ برکتیں آپ کی زندگی میں آنا شروع ہوتی ہیں، آپ پراسپر ہوتے ہیں، آپ آگے بڑھتے ہیں، آپ برومند ہوتے ہیں، خدا آپ کو اونچائی پر لے کر جاتا ہے اور ابلیس کو شرمندہ کرتا ہے، وہ جو زندہ خدا ہے، جو بچاتا بھی ہے، جو چھڑاتا بھی ہے، اور جو پاک کرتا ہے، اور جو مصیبتوں سے آزاد کرتا ہے، جو قوم بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال کر لایا، جس نے بڑے بڑے کام کیے، سمندر کے 2 حصے کر دیے، اور میرے عزیزو اس نے بیابان میں من برسایا۔ پھر یشوع ان سے بات کرتا ہے۔ یشوع نے ان لوگوں سے کہا، تم خداوند کی پرستش نہیں کر سکتے کیونکہ وہ پاک خدا ہے، وہ غیور خدا ہے، وہ تمہاری خطائیں، تمہارے گناہ نہیں بخشے گا۔ اگر تم خداوند کو چھوڑ کر اجنبی معبودوں کی پرستش کرو تو اگرچہ وہ تم سے نیکی کرتا رہا ہے تو بھی وہ پھر کر تم سے برائی کرے گا اور تم کو فنا کر ڈالے گا۔ لوگوں نے یشوع سے کہا، نہیں، بلکہ ہم خداوند ہی کی پرستش کریں گے۔ یشوع نے ان لوگوں سے کہا، تم آپ ہی اپنے گواہ ہو کہ تم نے خداوند کو چنا ہے کہ اس کی پرستش کرو۔ انہوں نے کہا، ہم گواہ ہیں۔ تب اس نے کہا، پس اب تم اجنبی معبودوں کو جو تمہارے درمیان ہے دور کر دو اور اپنے دلوں کو خداوند اسرائیل کے خدا کی طرف مائل کرو۔ میرے عزیزو، یہ جو حوالہ ہم نے پڑھا ہے یشوع کی کتاب، اس کا 4 باب اس کی 19 آیت سے، میرے عزیزو، یہاں یشوع ایک دفعہ پھر لوگوں کو بتاتا ہے کہ خدا غیور خدا ہے۔ یشوع انہیں باور کرواتا ہے کہ تم لوگ اگر ایسا کرو گے تو خدا تمہارے ساتھ یہ سلوک کرے گا۔ وہ ڈر جاتے ہیں، وہ خوف کے اندر آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں، ہم غیر معبودوں کو رد کریں گے، ہم غیر معبودوں کو چھوڑ کر زندہ خدا کی پرستش اور عبادت کریں گے، ہم زندہ خدا کے ساتھ چلیں گے کیونکہ اس نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ یشوع انہیں کہتا ہے کہ تم آپ ہی گواہ ہو، تم خود ہی اپنی گواہی دو گے کہ تم نے اس بات کو قبول کیا کہ ہم زندہ خدا کی پرستش کریں گے۔ میرے عزیزو، ہمیشہ خداوند کی حضوری میں رہیے، خداوند کے کلام کو پڑھتے رہیے، خداوند کی پرستش کیجیے۔ غیر معبودوں کے پیچھے دوڑنے والوں کا غم بڑھ جاتا ہے۔ ہمیشہ اپنے آپ کو غیر معبودوں سے بچائے رکھیں، ان کی طرف نظریں نہ دوڑائیں، ان کی طرف دھیان نہ لگائیں، بلکہ اپنے زندہ خدا کی طرف اپنی نگاہیں لگائیں۔ آج کے دور میں جب بہت سے لوگ
मुसीबत ज़दा होते हैं तो बहुत से लोग दूसरे लोगों को मशवरा देते हैं, गैर ईमानदार जो हैं वो मशवरा देते हैं कि आओ मैं तुझे फ़लाँ के पास ले जाऊँ, आओ मैं तुझे फ़लाँ जगह पर ले जाऊँ ताकि तुम्हारी मुसीबत दूर हो। और वो लोग जो हैं जो गैर ईमानदार होते हैं वो उनको वहाँ ले कर जाते हैं। बहुत से ईमानदार जो हैं वो अपने ईमान को ख़राब कर बैठते हैं और उन गैर मबूदों के पीछे जाते हैं। तो खुदा इससे नाराज़ होता है। अपने खुदा को पुकारिए, अपने ज़िंदा खुदा को पुकारिए, वही आपकी मुश्किल, वही आपकी मुसीबत, वही आपके हालात बदलने वाला खुदा है। वो आपकी मुसीबत को आपसे दूर कर देगा और आप खुदा की कुदरत को, उसके जलाल को, उसकी हशमत को देखेंगे कि खुदा कैसा बड़ा कादर खुदा है। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबों को बरकत दे और यकीनन आपने इस कलाम के वसीला से बरकत पाई। गॉड ब्लेस यू ऑल। आमीन।